सब कुछ मिट गया। ना नखलिस्तान रहे, ना खुशनुमा बागात, ना सब्जा, हर तरफ उड़ती रेत और इंसानी ढांचे रह गए। ये पूरा खित्ता खाली हो गया। आज भी यहाँ दूर दूर तक सिर्फ रेत उड़ती नजर आती है। आज के ज़माने में इस खित्ते को रिबा खाली के नाम से ही पुकारा जाता है। 4000 साल गुजर गए। एक रोज़ इसी इलाके से दुनिया के बेहतरीन इंसानों का एक लश्कर गुजरा, जिसकी क़यादत कायनात के सबसे बेहतरीन इंसान कर रहे थे। लश्कर एक तवील मसाफत तय करके आ रहा था। अहले लश्कर ने इस खित्ते में कुछ खंडरात देखे तो वहाँ कुछ देर रुक कर आराम करने और खाने पीने का इरादा किया। वहीं एक कुआं भी मौजूद था। अहले लश्कर ने कुएं से पानी लिया, वहाँ कुछ लकड़ियाँ इकट्ठी की और इनको जलाकर रोटी और सालन तैयार करने लगे। जब दो जहां के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और लश्कर के कायद को इस बारे मालूम हुआ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट काशिफ खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको कुरान मजीद की हिकमत की तरफ से हिदायत की तारीख के जरिए सफ़र पर सवार कर रहे हैं। हम आज से 5500 साल पहले का एक वाक़िया दरियाफ्त करेंगे, जिसका जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है, जो कदीम ज़माना में एटमी ताबकारी के किरदार के बारे में दिलचस्प सवालात पैदा करता है। हम इस दिलचस्प वाक़ये में डूबते हुए माजी को कुरान मजीद की तालीमात से मरबूत करते हुए और एक ऐसे इसरार को समझने की कोशिश करते हैं जिसने अहले इल्म को उम्र भर मशहूर किया। आइए मिलकर तारीख के राजों को बेनकाब करें। तो चलें शुरू करते हैं। क्या 5500 साल पहले पनाह होने वाली एक कौम को एटमी ताबकारी के जरिए अजाब दिया गया था? तकरीबन 5500 साल पहले की बात है। एक बहुत ही ज़बरदस्त कौम हुआ करती थी। वो लोग साइंसी तरक्की और टेक्नोलॉजी के लिहाज से तरक्कियों की मेराज पर थी। वो लोग पहाड़ों को इस खूबसूरत तरीके से तराश कर मजबूत तरीन महलात और तामीरात किया करते थे कि आज की साइंस इनकी अकल और दानिश पर अशश कर उठे। वो लोग इस कदर ज़हीन और माहिरीन तामीरात थे कि अल्लाह के मुकाबले नाउज़ुबिल्लाह में जन्नत बना दिया करते थे। वो इंतहाई ताकतवर और जीनियस थे। अपनी इन्हीं खुसूसियात की वजह से वो इस दौर की सुपर पावर कहलाते थे। अपनी तरक्की, तामीरात और खुसूसियात की वजह से सरकश होते चले गए। वो खुदाए वहदह ला शरीक के वजूद से मुनकर हो गए थे। अंबिया इनको हिदायत की बात समझाते तो इनका मजाक उड़ाते, अजियतें पहुंचाते, अपनी बस्तियों से तशद्दुद करके निकाल दिया करते। वो खित्ता बहुत सरसब्ज और शादाब था, लेकिन जब इन पर अजाब नाजिल करने का फैसला कर लिया गया तो इनके यहाँ बकरशीन रोक दी गई, लेकिन वो फिर भी बाज ना आए। इनके यहाँ बारिशों और बादलों ने अपने रब के हुक्म से बिल्कुल रुख फेर लिया, जिसकी वजह से वहाँ कहत साली वाली सूरत हाल पैदा हो चली थी। फिर एक रोज़ इंतहाई अजीब व गरीब वाक़या रूनुमा हुआ। इन्होंने एक रोज़ आसमान पर उठने वाली एक धुएं के बादल को देखा जो तेज़ी से इनकी तरफ बढ़ रहा था। इस बादल को देखकर वो बहुत खुश हुए और समझे कि इनकी कहत साली ख़त्म हो गई है। ये बादल खूब बरसेगा और एक बार फिर इनके यहाँ हर तरफ हरियाली और सब्ज़े का दौर दौरा हो जाएगा। लेकिन ये बादल कहर बरसाने वाला था। ये वो बादल नहीं था, बल्कि इस बादल ने सिवाय इनके मजबूत मकानात, महलात के कुछ भी नहीं छोड़ा था। कुरान पाक में इस वाक़ये का जिक्र कुछ इस तरह मिलता है। फिर जब इन्होंने उसे देखा कि वो एक अबर है जो इनके मैदानों की तरफ बढ़ा चला आ रहा है, कहने लगे ये तो अबर है जो हम पर बरसेगा। नहीं, बल्कि ये वही है जिसे तुम जल्दी चाहते थे, यानी आंधी जिसमें दर्दनाक अजाब है। वो अपने रब के हुक्म से हर एक चीज को बर्बाद कर देगी। बस वो सुबह को ऐसे हो गए कि सिवाय इनके घरों के कुछ नजर न आता था। हम इसी तरह मुजरिम लोगों को साथ दिया करते हैं। कुरान मजीद की सूरह अकाफ में भी इस वाक़ये का जिक्र किया गया है। वो एक ऐसी तंदो तेज और ताबकारी असरात वाली हवा थी जिसने हजारों साल गुजरने के बाद भी इस खित्ते ज़मीन को आबाद नहीं होने दिया था। वहाँ पर किसी नबातात और हरियाली को ना तो छोड़ा था और ना ही किसी को सलामत रहने दिया था। वो हवा जहाँ जहाँ से गुजरती इंसानों के जिस्मों से गोश्त को उतार कर इसे सिर्फ हड्डियों का पिंजर रहने देती। एटमी हमले की तरह इंसानों के जिस्मों का गोश्त पिघल कर भाप में तब्दील हो गया। वो हवा ऐसी बांझ कर देने वाली थी
جیسے تابکاری کسی جگہ کی زمین کے اندر تک اثر کر کے اس کو بانجھ کر دیتی ہے، کسی چیز کو پیدا نہیں ہونے دیتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا ہے، جب ہم نے ان پر بانجھ ہوا بھیجی، وہ جس چیز پر سے گزرتی اسے بوسیدہ ہڈیوں کی طرح کیے بغیر نہ چھوڑتی۔ اس تابکاری نما ہوا نے ان کے جسموں کو گوشت کے بغیر بوسیدہ ہڈیوں جیسا بنا دیا۔ سب کچھ مٹ گیا، نہ نخلستان رہے، نہ خوشنما باغات، نہ سبزہ، ہر طرف اڑتی ریت اور انسانی ڈھانچے رہ گئے۔ یہ پورا خطہ خالی ہو گیا۔ آج بھی یہاں دور دور تک صرف ریت اڑتی نظر آتی ہے۔ آج کے زمانے میں اس خطے کو ربع خالی کے نام سے ہی پکارا جاتا ہے۔ 4000 سال گزر گئے۔ ایک روز اسی علاقے سے دنیا کے بہترین انسانوں کا ایک لشکر گزرا، جس کی قیادت کائنات کے سب سے بہترین انسان کر رہے تھے۔ لشکر ایک طویل مسافت طے کر کے آ رہا تھا۔ اہل لشکر نے اس خطے میں کچھ کھنڈرات دیکھے تو وہاں کچھ دیر رک کر آرام کرنے اور کھانے پینے کا ارادہ کیا۔ وہیں ایک کنواں بھی موجود تھا۔ اہل لشکر نے کنویں سے پانی لیا، وہاں کچھ لکڑیاں اکٹھی کی اور ان کو جلا کر روٹی اور سالن تیار کرنے لگے۔ جب دو جہاں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم اور لشکر کے قائد کو اس بارے معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ کنویں سے نکالا ہوا پانی، پکائی ہوئی روٹیاں اور تیار شدہ سالن کو ضائع کر دو اور اس میں سے کچھ بھی نہ کھاؤ اور نہ ہی پیو۔ اتنی جلدی ہو سکے یہاں سے آگے نکل جاؤ، ورنہ تم سب پر بھی بلا آ سکتی ہے۔ یہاں پر ایک قوم کو عذاب دیا گیا تھا، یہاں کی کسی چیز کو مت استعمال کرنا۔ یہ کھانا جو ایک بڑے لشکر کے لیے تیار کیا گیا تھا بہت بڑی مقدار میں تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر سارے کا سارا ضائع کر دیا گیا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم جو اللہ نے عطا کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر نہ نظر آنے والی وبا یا بلا کا پتہ لگا لیا تھا جو انسانوں کے لیے مہلک تھی۔ قرآن پاک میں اس ہوا کے لیے لفظ رئی الحکیم استعمال کیا گیا ہے۔ رئی کا مطلب ہوا اور حکیم 5 عورت مرد یا زمین کو کہا جاتا ہے۔ علماء اکرام لفظ بانجھ ہوا کے معنی عرصہ دراز تک تلاش کرتے رہے، لیکن ایسی بانجھ ہوا کے بارے میں نہ جان سکے جو اتنی ہلاکت خیز تھی کہ جسم سے گوشت پگھلا کر ہڈیوں کو بوسیدہ کر دے اور اس جگہ پر موجود ہر چیز کو ایسا بانجھ کر دے کہ وہاں ہزاروں سال بعد بھی کوئی چیز کچھ نہ پیدا کر سکے۔ موجودہ دور میں جب ایٹمی تجربات اور ان کی تابکاری کے بارے میں جاننے کے بعد خیال اس طرف جاتا ہے اور قرآن پاک کی ان آیات کے مفہوم واضح ہونے لگے۔ ایک ایسا بادل جو نہایت برق رفتاری سے بڑھتا ہے اور پھر آنن فانن تباہی مچا دیتا ہے، کسی کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیتا۔ پھر اس کے بعد ایک ایسی بانجھ ہوا جو سب کچھ ختم کر کے ہزاروں سال تک وہاں کچھ پیدا نہیں ہونے دیتی۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کسی بھی ایسی پکڑ سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین عز و جل واللہ عالم۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو آج کا ہمارا یہ عنوان؟ ایسے ہی ہمارے ساتھ جڑے رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی آرا ضرور دیں کہ آپ کو کس قسم کے عنوان پسند ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔